चंद नेगेटिव रिएक्शन चैनल्स और उनकी 420 ख़त्म होने का मुझे नहीं लगता है नाम लेंगी, क्योंकि उनकी हरकतें, उनकी मकारियाँ ख़त्म ही नहीं हो रही हैं। गलती करते हैं, उसमें फंसते हैं, फिर उसका सारा ब्लेम वो दूसरों पे डालना चाह रहे होते हैं। और अल्लाह ताला से जो गेम खेलते हैं वो तो बहुत ही अफसोसनाक है कि क्या कहा जाए। तो चले हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, और जो भी मेरे नए देखने वाले हैं, आप भी काइंडली हमारी फैमिली का हिस्सा बनिएगा अगर आप एग्री करें इस बात से, और अपनी राय भी दीजिएगा। और जितने भी मेरे पुराने देखने वाले हैं उन्हें पता है कि इस वक्त क्या मामला चल रहे हैं, तो आप अपने पॉइंट्स शेयर कीजिएगा, अपने व्यूज़ शेयर कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। वीडियो स्टार्ट करते हैं। शुरू करती हूँ रबे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है, देखती आंखों सुनते कानों। आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आप सबको, आप जहाँ कहीं भी हैं, खुश रखे, आबाद रखे, सेहत के साथ, अपनों के साथ, आमीन सुम आमीन। जी, तो 2 दिन पहले एक तमाशा शुरू किया गया। आज उन साहिबा को अंदाज़ा हुआ कि उन्होंने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार दी है, और जिसके ऊपर कीचड़ उछाल रही थी, अनजाने में उसे ठीक साबित कर दिया है। इसीलिए आज एक और लाइव सेशन करना पड़ा। तो वो रिएक्शनिस्ट जो हैं, डॉक्टर 420 जिनको सब कहते हैं, मुझे लगता है कि आज उनको थोड़ा बहुत ये बोलना ही पड़ेगा कि प्लीज़ इतनी 420 ना करें, क्योंकि कोई और देखे ना देखे, पर अल्लाह तो देख ही रहा है। ठीक है, अल्लाह आपकी नीयत से भी बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ है। आप अपनी एक अच्छी नीयत बनाकर भी उस पर जो है अगर कोई फैसला करें, आप क्यों कायम नहीं रह सकते। एक मैं बात करूंगी सबसे पहले, आपकी नीयत आपने की कि मैं जुम्मे के दिन अब कोई चैनल रिलेटेड काम नहीं करूंगी, मैं ब्लॉग अपलोड नहीं करूंगी, मतलब कि हम सिर्फ इबादत करेंगे। लेकिन आप जो कमिटमेंट अल्लाह से करें, आप उस पर भी नहीं कायम रह सकती हैं। अफसोस की बात है, इतनी बड़ी चीज़ नहीं थी जिसके लिए आपको एक अर्जेंट लाइव करनी पड़ी, और मतलब कि सुकून से आप कल भी ये सब बातें कर सकती थी। और फिर दूसरी बात ये कि जो है, आपने एक फैसला किया, आपका दिल चाहा एक नेकी करने का, आपसे एक फैमिली ने अप्रोच की कि उन्हें आप हेल्प कर दें। आपको नेकी का दिल किया, आपने एक जल्दी से जोश में लाइव कर डाली, चैरिटी अपील कर डाली, ये सोचे समझे बगैर कि मैं पास्ट मेरा क्या है, मैं माजी में क्या करती रही हूँ, मैं दूसरों पे किस नौयत के कीचड़ उछालती रही हूँ, मैं दूसरों को कटहरे में खड़ा करती रही हूँ। अकाउंटेबिलिटी मुझे चाहिए थी, लेकिन मैं दूसरों पे उंगली उठाने का हक रखती हूँ, मैं उनको बेईमान कहने का हक रखती हूँ, और मैं उनको कोई भी इल्ज़ाम दे सकती हूँ। मगर मैं जो काम करती हूँ ना, वो मैं फेयर वर्क करती हूँ, और मुझ पर कोई उंगली नहीं उठा सकता। मतलब हर चीज़ के गुमान आपको अपने लिए हैं। इस बीमारी को क्या कहते हैं फिर? इसको यही कहते हैं ना, स्किज़ोफ्रेनिया, कि आप दूसरों पर तो शक करते रहें और आप अपने आप को ठीक समझते रहें, और कोई 2 लोग बात करें तो आपको लगे कि बस आप ही कोई ऐसी महारानी है कि आपके बारे में बात होगी। बड़े अफसोस का मुकाम है। तो एक तो आपको ये जो आपने अपना कमिटमेंट अल्लाह के साथ किया कि मैं जुम्मे को बस इबादत के लिए वक्फ करूंगी, आप उस पर टाइम ले रही। फिर आपने एक नियत की कि मैंने मदद करनी है, आपने अपील की। अच्छा, आपसे कोई 10 फैमिलीज ने तो राब्ता नहीं किया, आपसे एक फैमिली ने रिक्वेस्ट की, और आपको इस काबिल समझा होगा तो उन्होंने आपसे एक हेल्प मांगी, आपने उनके लिए रिक्वेस्ट अपनी छोड़ दी। आप उस चीज़ को छोड़ें, हम तो आपको इतने महीनों से देख रहे हैं, जो कि आज मैंने थोड़ी सी लाइव सुनी, कितना आप झूठ बोलती हैं। आपने कोई आज तक रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं किए, आपने आज तक कोई कमिटमेंट की और आपने कहा मैं इस चीज़ के प्रूफ्स दूंगी, आपने प्रूफ्स नहीं दिए, आप फिर गायब हो जाती हैं 2 दिन के लिए, 3 दिन के लिए, और आपके बिहाफ पर जो आपकी दूसरी नेगेटिव रिएक्शनिस्ट हैं वो शोर मचाती हैं। फिर आपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का जो है इजहार किया अपनी वीडियो में कि आपके सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं। आपके कहाँ से सिक्योरिटी इश्यूज़ हो गए? सिक्योरिटी इश्यूज़ तो हम सबके हैं, जिन्हें आपकी जो फेलो कोलीग हैं, रिएक्शनिस्ट हैं, मलकानी जी, ओपनली बैठकर सोशल मीडिया पे पब्लिकली वो एड्रेसेस के और वो किस किस नौयत की धमकियां देती रही हैं, सब रिकॉर्डेड हैं। ठीक है, और उनको कौन फिर ये अलाउ करता है? और हमने उनका नाम इसलिए लिया कि वो खुद अपनी हमारा दिखाती रहती हैं, और वो बताती रहती हैं कि वो कितनी फाइनेंशियली स्ट्रांग हैं, और वर्बली भी उन्होंने बहुत दफ़ा बताया है, शो भी किया है उन्होंने, और उन्होंने अपना डेजिग्नेशन हो, अपना फैमिली स्टेटस हो, कास्ट हो, कौन सी चीज़ उन्होंने लोगों से छुपाई है, और मतलब वो ओपनली, मतलब सब गवाह हैं कि किस नौयत की उन्होंने धमकियां दी हैं। तो भाई सिक्योरिटी इश्यूज तो हमारे हैं, थ्रेटेंड हमें किया गया है यहाँ पर। आपको किससे खतरा है? आप तो लोगों को धमकियां दे रहे होते हैं बैठ के। ठीक है, अगर एक फैमिली ने आपसे अप्रोच की, आपसे एक फैमिली संभाली नहीं गई, और आपने मतलब कि तमाशा बना दिया एक मासूम फैमिली। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो एग्जिस्ट ही नहीं करती और ये ड्रामा था। ये ड्रामा नहीं था, कोई फैमिली है जो एग्जिस्ट करती है। उस बेचारी फैमिली का किसी को नहीं पता, लेकिन उस फैमिली का खुद उनको तो पता है कि उन्होंने आपसे रब्ता किया, और वो अपने ही आप में कितना इस वक्त हर्ट हो रहे होंगे, शर्मिंदा हो रहे होंगे कि इधर क्या तमाशे चल रहे हैं। अगर हमने आपसे मांग लिए तो हमारी इस मजबूरी का क्या तमाशा बनाया गया। इस वक्त यकीनन वो फैमिली इस बात को लेके होगी अफसरदा। जो भी खातून उन बच्चों की वालदा होंगी, उन्होंने आपसे बात की होगी। लेकिन अफसोस का मुकाम है, क्योंकि बहुत लंबी चौड़ी फैमिलीज की लिस्ट नहीं थी, एक थी जिसको आप बहुत अच्छे से हैंडल कर सकती थी। अगर आपने अपील करी दी थी तो बहुत बड़ापन ये होता कि फिर नेक्स्ट वीडियो जिस तरह धमकियों की मलकानी जी बना लेती हैं, इतना शोर करती हैं, ओपनली शाउटेडली वो जो है
سب کو ڈرا رہی ہوتی ہیں، دھمکا رہی ہوتی ہیں، تو وہ اوپنلی آتی ہیں اور پھر وہ بولتی ہیں کہ نہیں میں یہ ایکسیپٹ کرتی ہوں، میں یہ ذمہ داری لیتی ہوں اور میری حیثیت ہے اتنی کہ میں اس فیملی کو، اس بچوں کی تعلیم میں کمپلیٹ کروا سکتی ہوں. ایک عزت بھی بنتی، ایک اکاؤنٹیبلٹی بھی ہوتی، اور آپ کے تھرو بہت ہی ٹرانسپیرنسی سے جو ہے چیریٹی ادھر پہنچ جاتی فیملی کو. اور آپ سب تو ایک دوسرے کو جانتے ہیں، آپ لوگوں کی پرسنل انفارمیشن بھی ڈسکلوز نہیں ہوتی، آپ کو پھر کوئی سیکیورٹی ایشوز بھی نہیں ہوتے. لیکن کیونکہ آپ اتنی کنفیوز قسم کی خاتون ہیں کہ آپ نے پہلے نیکی کرنے کی سوچی، پھر آپ ساری رات بے چین رہیں. ایک ہم نے ویڈیو بنائی تھی مگر آپ ہمارے لیے تو نہیں کسی کی مدد کر رہی تھی. اول تو یہ چیز سوشل میڈیا پہ آنی نہیں چاہیے تھی. آپ کیوں لائیں؟ آپ کے چینل کا آپ فائدہ اٹھانا چاہ رہی تھی. ہاں 10 فیملیز ہوتے تو ہم کہتے کہ آپ اکیلی کیسے کریں گی، ملکانی جی کیسے کریں گی. اور بلکہ اب تو علیز مدر بھی میں نے یہی سنا ہے کہ ویتنام میں رہتی ہیں، تو کچھ نہ کچھ وہ بھی بیچ میں ہیلپ آؤٹ کر سکتی تھی. پھر آپ کہتی ہیں آپ کے ہسبینڈ ڈاکٹر ہیں اور پڑھے لکھے لوگوں میں آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، آپ بیرون ملک رہتی ہیں ابراڈ میں، آپ کی کرنسی کنورٹ ہو تو ٹھیک ٹھاک پیسے بن جائیں گے. آپ اپنے آس پاس کے بہت ہی زیادہ مطلب جو ویل آف لوگ ہوں گے، جو صاحب حیثیت، وہ جو دے سکتے ہوں گے، آپ ان سے ریکویسٹ کر سکتی تھی، کیونکہ باہر رہنے والے لوگ دینا چاہ رہے ہوتے ہیں اس طرح سے ہیلپ آؤٹ کہ ہمارے ملک میں غربت ہے یا مسائل ہیں، لوگوں کی سفید پوشی میں ان کی مدد کی جائے. مگر آپ نے تو سفید پوش فیملی کا تماشا بنا دیا. الزامات آپ دوسروں کو دے رہی ہیں کیونکہ وہ فیملی آپ کے پاس اپنی مجبوری شیئر کرنے آئی، ایک ہیلپ مانگی، آپ اس کو پبلک میں لے آئیں، آپ نے لوگوں سے مدد مانگنی شروع کر دی، اور پھر آپ نے مطلب کہ ان کی سفید پوشی کو ان کی نظروں کے سامنے تو ننگا کر ہی دیا نا. وہ کوئی پلوش شاہ جی کی فیملی کے سامنے تو لے کے نہیں گئی. تو اس وقت آپ کیسے اس چیز کو کمپیئر کر سکتی ہیں، اور اس وقت آپ ان کو اس کٹہرے میں کھڑا کریں گی، پلوش شاہ کوکس آفیشل یا ان کی بہنوں کو، کیونکہ بات تو ان کی ہو ہی نہیں رہی ہے نہ فیملی ان تک پہنچی. آپ سے رات بھر سویا نہیں گیا، آپ نے صرف چند ریئیکشن سن کے اپنی نیکی گڑھے میں ڈال، کنویں میں ڈال کرنے والا کام کیا. آپ صبح اٹھی، آپ نے 12 بجے ہی ایک لائیو کے لیے اپڈیٹ کر دی وہاں پہ نوٹیفیکیشن کہ لائیو آپ کی آنی ہے، اور پھر آپ نے لائیو کر ڈالی، اور آپ نے پھر سارا کا سارا جو ہے یو ٹرن لے کے آپ نے اس کو پلوشا کوکس کے پاس فارورڈ کرنا چاہا. پلوشا کوکس تو ویسے ہی بھائی آپ کے لیے مطلب ٹرانسپیرنسی نہیں ہے نا ان کے کام میں، لیکن اس کو کہتے ہیں اللہ کے کام کہ آپ، اس کا مطلب ہے سب سے زیادہ بھروسے کے قابل آپ کی نظر میں پھر پلوش شاہ جی کی فیملی ہی تھی، کہ آپ کو یہ بھروسہ تھا کہ جب آپ ادھر فارورڈ کریں گی تو ان کی ذمہ داری وہ لے لیں، اور وہ ان کے اس میں خوش اسلوبی سے اور اس ذمہ داری کو اچھے سے پورا کریں گی. تو اس چیز کی گواہی آپ کا جو فیصلہ تھا نا کہ آپ ادھر فارورڈ کرنا چاہ رہے تھے، تو یہ گواہی ہو گئی ہے. باقی یہ ہے کہ آپ کی زبان، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کی پرانی ویڈیوز دیکھی جائیں یا آپ کے تھم نیلز دیکھے جائیں. آپ تو سیکنڈز میں اپنے تھم نیل چیک کریں جا کے، آپ تو سیکنڈز میں اس میں تبدیلیاں لاتی ہیں، سیکنڈز میں آپ ورڈنگز چینج کر دیتی ہیں، پکچرز چینج کر دیتی ہیں. تو آپ پہ کون بھروسہ کر سکتا ہے؟ آپ تو منٹوں میں ہر چیز کو بدل کے رکھ دیتی ہیں، آپ اپنی زبان، اپنی اسٹیٹمنٹس بدل کے رکھ دیتی ہیں. آپ تمیز سے چل ہی نہیں سکتی. آپ کو کسی بات کی تکلیف ہو، آج کی آپ اپنی کمیونٹی پہ جو آپ نے زبان استعمال کی، کیوں آپ لوگوں کا گالیوں کے بغیر اور یہ بھاؤ بھاؤ کیے بغیر جو آپ نے لائیو میں بولا، اور لعنت، آپ 5 پنجوں والی اور پاؤں والی دے رہی ہیں. یہ اوقات ہوتی ہے، یہ انسان کی تعلیم ظاہر کرتی ہے کہ اس کی تعلیم اس سے کیسے الفاظ اور کیسا بیہیویئر جو ہے نا پبلکلی شو کرواتی ہے. تو یہ آپ کی پرورش بتا رہی ہیں آپ کہ آپ جو ہے غصہ تو اللہ نے تو حرام کیا ہے، اور اسی وجہ سے کہ انسان اپنی اصلیت دکھا دیتا ہے. آپ نے اپنی ہی اصلیت دکھائی ہے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ لعنتیں دیں، آپ کچھ بھی کریں، اور آپ یہ کمیونٹی پہ آپ بغیرت جیسے ورڈ استعمال کریں کہ آپ کی تعلیم آپ شو کر رہی ہیں اور کچھ نہیں کریں. ہم نے تو جو آپ کی چیزیں تھیں، ایک جو آئینہ تھا وہی آپ کے سامنے شو کیا، اور کوئی ہم نے جو ہے غلط لفظ خاص طور پہ میری ویڈیو میں نے تو نہیں استعمال کیے. پھر ہم نے بہت ہی زیادہ مطلب اوبیڈینٹلی اور رسپیکٹ اس فیملی کی رکھتے ہوئے، ہو سکتی تھی پاکستان میں ہی رہتے ہوئے کسی کی بھی جو ہے بلکہ نہیں ڈسٹرب ہوتی پرائیویسی، اور اس بندی کی بینیفیشل باتیں کے تھرو ہیلپ ہو جاتی. لیکن آپ آئی تھنک موڈ میں ہی نہیں ہے. آپ نے ہیلپ تو اپنی جگہ، آپ نے تو بیچاری فیملی کو تماشا بنا کے رکھ دیا. اللہ رحم کرے، اللہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنائے، کسی کو سفید پوشیوں کی عزت رکھے. آپ جیسوں کے ہاتھ تو بالکل نہ لگیں. ایک فیملی آپ کے پاس آئی اور آپ نے کیا کیا ہے، آپ ذرا یہ سوچیں. ٹھیک ہے، آپ اس وقت پلوشا ہنا ہنا سنا سنا کیا کر رہی ہیں؟ ان کا تو کوئی سوال ہی نہیں ہے نا بیچ میں. ہاں لیکن ان کا نام کیوں آیا آپ کی زبان پر؟ اللہ لایا ہے. آپ نے خود گواہیاں دے دی کہ آپ جو ان کی طرف فارورڈ کر رہی تھی نا، اور بہت سی جگہوں پہ آپ بھیج سکتی تھی ورنہ انہیں، لیکن آپ کو پتا تھا کہ ان کی مدد وہیں سے ہوگی. یہ ان کے اچھے کام کی گواہی اللہ نے آپ ہی کے منہ سے کروائی. پھر آپ اگلی رات نہیں سو سکیں،
आपको फिर नींद नहीं आई, आज आप फिर नए सिरे से जो है गठजोड़ करके और आप अजीब मतलब परेशान शख्सियत हैं, आपने आज फिर ऐलान कर दिया जुम्मे के दिन मैंने अल्लाह से वादा किया हुआ है, मैंने अल्लाह से कमिटमेंट किया कि हम सिर्फ इबादत करेंगे, तस्बीहात करेंगे, नमाजें पढ़ेंगे, लेकिन आप लाइव लेकर आ गई, आपसे कोई सब्र नहीं हुआ और आपने आज जो है आज अपनी अदालत खोल ली कि मैंने क्यों उनको गलत कहा था, वो क्यों गलत है, मैं क्यों सही हूँ। भाई आप अपने ये सब काम अपने पास रखें, ये अल्लाह बेहतर जानता है कि कौन गलत है, कौन सही है, किसकी नीयत साफ है, कौन लोगों की मदद करता है। आपने अपनी औकात दिखा दी कि आपके पास एक फैमिली आई, आप बहुत खामोशी से, किसी को भी ना पता चलता, इस पब्लिक में ये चीज़ ना आती और आप उसकी मदद करके गुजर भी जाती। चलो ठीक है, खामोशी से नहीं हुआ काम, आपने अपील कर दी, जोश में कभी कभी ऐसा हो जाता है, कोई बात नहीं, जोश में अगर हो गया था, आपकी साहिब हैसियत दोस्त थी तो वो आके पहल कर सकती थी कि तुम क्यों लोगों को कह रही हो, मैं हाजिर हूँ। मलकानी जी का इस वक्त जो है ना इतना ज्यादा मतलब कि एक रिस्पेक्ट बढ़ जाती है देखने वालों के सामने और सीरियसली हमारे सामने भी, सब इख्तिलाफात सब बातों को अलग रख के, क्योंकि आपकी तरफ से ये अपील इस वक्त बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है, सीरियसली नहीं है। जब आपके कचहरियों में और कोर्ट में केसेस चल रहे हो ना तो ऐसी ही फिर बातें होंगी, ठीक है, जिस तरह आप लोगों को पॉइंट आउट करती हैं और आपने किस तरह के इल्जाम लगाए कि आपने फंड्स पर उनके घर के एक एक काम करा दिए, शादियां, खाने, हर चीज, तो आप क्यों नहीं ये काम कर सकती कि आप जब चैरिटी लें और आप अपने लॉयर्स की फीसिस दें। तो जब आप रिएक्शन देती हैं ना, ऐसी सिचुएशंस ही दूसरों के लिए भी होती हैं, आप अपनी बर्दाश्त देख लें कि आपकी बात पर रिएक्शन, हमने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू पेश किया तो आपने जो है क्या रिएक्ट किया। आपने रातों रात मदद का फैसला बदल के आपने उस नेकी को, आपने पलवशा कुक्स ऑफिशियल जिसका आप पीछा नहीं छोड़ती, जिनको आप जलील करती हैं, पल पल आप लोगों के सर पर सवार रहते हैं वो सब, और आपने उन्हीं की तरफ रुजू किया और फॉरवर्ड किया कि हम उनको फॉरवर्ड करते हैं कि वो इस फैमिली को देखें। क्यों उनको सिक्योरिटी इश्यूज नहीं है आप लोगों की तरफ से, उनकी कोई प्राइवेसी नहीं है, वो आप लोगों को बहुत ट्रस्ट करें है ना, और आप नहीं किसी को ट्रस्ट कर सकते। आपकी फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है, उनकी सिक्योरिटी प्राइवेसी पाकिस्तान में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपने वेट नहीं किया कि आपके जो ऑडियंस हैं वो आपसे कहीं पे, अगर हो सकता था आपसे कोई ऐसी फैमिली कांटेक्ट करती कि हम उनकी जिम्मेदारी लेते हैं, लेकिन आप तो खुद ही फिर गई ना, आप तो रातों रात ही आपने अगली लाइव कर दी कि हम पलवशा को फॉरवर्ड करते हैं, फिर आपने रातों रात फैसला बदला, आपने फिर अब आपने पलवशा भी नहीं, आपने वो कंपटीशन और कीड़े मकोड़े निकालने शुरू कर दिए। आप बस यही सब करती थक जाइएगा, आप अपनी लाइफ में ना कोई अच्छा काम नहीं करिएगा, आप पे सूट करता है आप सबको लानतें दें, आप डॉगी वाली कभी स्पीकर्स ला के और जो है ना भौ भौ करवाती रहें, बस आप यही सब करती रहें, ठीक है। ये तालीम आप हासिल कर रही हैं, पता नहीं किस बेचारे डिजर्विंग स्टूडेंट की ना आपने आयरलैंड में भी सीट खा ली है, और अफसोस का मुकाम है, मैंने तो शुरू के 15 मिनट देखे होंगे और लास्ट के देखे होंगे, आपका बच्चा है आसपास और किस नौयत की अजीब घटिया आप उस लाइफ में बातें बुराइयों से भरी नताशा वकास और हर एक के हवाले से कर रही हैं, और बीच ही में वो आपको मम्मा मम्मा आवाजें भी दे रहा है आपके आस, जाहिर बात है आप ही होती होंगी, हस्बैंड तो उस वक्त अपने काम पर चले जाते होंगे, तो आप तो ये तरबियत कर रही हैं बच्चे की। इतना तो सब्र कर लिया करें कि जिस वक्त बच्चा सो रहा हो और कम से कम उसके कान से ये बातें ना गुजरें, इतनी तो अकल करो कि माँ हो तुम, तरबियत करनी है तुमने बच्चे की, ठीक है। और मेरे पास जो है एक कमेंट आया, आप ही के कोई ऑडियंस में से हैं या फिर आप लोगों में से ही कोई हैं, जो भी हो, मैं इतने शक और वहम में नहीं पढ़ना चाहती, बहरहाल मेरे पास कमेंट आया कि आप शर्म करें, वो तो ट्रांसपेरेंसी से कर रही है ये वो, जबकि देखा उसने खुद भी कुछ नहीं है, मुझसे प्रूफ मांग रहे हैं। भाई हम तो किसी पे उंगलियां ही नहीं उठाते ना कि हम कोई अदालत खोल के बैठे हुए हैं कि लो तुम अपने इस काम का सबूत दो, तुम अपने इस काम का सबूत तो आप मांग रही होती है ना सबसे, तो शर्म तो मुझे आप जो ये मुझे मशवरा देने वाले हैं, मिनी सौ नाम है जो भी, तो शर्म मुझे जरूर आई, मुझे आपने जब कहा ना मुझे शर्म आनी चाहिए, मुझे शर्म जरूर आई, इस बात पे नहीं आई कि मैंने इनको कहा, इस पे भी मुझे आ रही होती है कि देखो हमें कैसे लोगों से यहाँ पे बैठ के डील करना पड़ रहा है, मतलब हम ये सब करने नहीं आए थे, लेकिन अब ये हिस्सा बन गया है कि हम आवाज उठाएं ऐसी झूठी हरकतों के खिलाफ जो ओपनली लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं, रिएक्शन चैनल्स के नाम पर बनकर, और हर चीज गलत करते हैं और फिर कहते हैं हम अकॉर्डिंग टू रूल्स एंड रेगुलेशंस कर रहे हैं, अकॉर्डिंग टू हम यूट्यूब पॉलिसी कर रहे हैं, मतलब कौन सी पॉलिसीज को फॉलो कर रहे हैं भाई, अकॉर्डिंग टू आप अल्लाह भी कुछ कर लीजिए कि अकॉर्डिंग टू योर गॉड क्या आपके लिए अल्लाह सुब्हान व तआला ने हिदायत दी हैं, क्या लिमिट्स रखी हैं, उसको भी जरा गौर कर लें। तो भाई मिनी सौ मुझे बहुत शर्म आई थी कि एक बंदी एक नेक काम करने के लिए निकली और वो रातों रात उस काम से फिर कर उसको नींद नहीं आई और सुबह सुबह आंख खुली, जल्दी जल्दी जला भुना जैसा भी शौहर को नाश्ता दिया, काम पे भेजा और लाइफ के लिए बैठ गई कि नहीं मैं तो नहीं कर सकती, मेरा तो ये काम ही नहीं है, और मैंने बाद में सोचा और मैंने फिर वो पलवशा कुक्स ऑफिशियल को फॉरवर्ड कर दिया, तो इसलिए मैं तो इस काम में नहीं पढ़ सकती, मेरी सिक्योरिटी इश्यूज हैं। फिर वो दूसरे दिन, अब आप देख लीजिए आपके कमेंट के बाद है ये वाली लाइव, उसमें फिर वो मुकाबला करने देखें, आपने जब नेकी करनी है ना आपको किसी से कंपटीशन नहीं करना, आपकी नेकी आपके हिस्से में लिखी जाएगी, आपके कब्र में उसका सवाब जाएगा, तो आप अपनी हिस्से की नेकी किसी के आगे किसी को इस काबिल समझते हैं तो फॉरवर्ड करते हैं। तो ये ओपन जवाब एक आ गया पब्लिक के सामने कि रिएक्शन विद माय व्लॉग पलवशा कुक्स ऑफिशियल को ही इस काबिल समझती थी, तभी उसने
ان کی طرف فارورڈ کیا، لیکن وہ اپنی چیزوں میں مکس اپ ہو کے کنفیوز ہو کے جو ہے نا رہ گئی. تو ابھی پتہ نہیں اور کتنے لائیو آ جائیں گے اس حوالے سے، مگر بہتر ہے کہ جتنا آپ نے ذلیل کرنا تھا نا، تذلیل کسی اور نے نہیں کیا، آپ نے اس فیملی کی مجبوری کا مذاق اڑایا، پبلک میں لے کر آئیں، اور آپ اس سے پیچھے آپ کا ہونا بنتا ہی نہیں تھا. ٹھیک ہے، ہم نے اگر کیا تھا نا، آپ پھر اعلان کر دیتی، ہم نے اگر آپ کو آپ کا آئینہ دکھایا کہ بھائی تم کیسے اس کام کے لیے آ گئی، چیریٹی ایک فیملی کے لیے تم آ گئی ہو یہاں پہ مانگنے کے لیے، بنتا ہی نہیں تھا ایک فیملی کا مانگنا آپ کے لیے. ٹھیک ہے، ایک فیملی کے بعد ہی تو پھر آپ یہ سلسلہ شروع کریں گی، تو شروع کریں گی پھر آپ چیریٹیز لیا کریں گی. ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ دوسروں پہ انگلی اٹھانا پھر چھوڑ دیجیے اگر آپ نے ان فیوچر وہی سب کام کرنے ہیں. ٹھیک ہے، جو جس وقت کام کر رہا ہوتا ہے نا، اس کو اپنے اس وقت کی سچویشنز کا پتہ ہوتا ہے. جس طرح آپ کو جوش میں سمجھ نہیں آیا اور آپ نے لائیو کر کے اپیل کر دی، اسی طرح ہینا کو بھی اس وقت نہیں سمجھ آیا ہوگا. ظاہری بات ہے کہ وہ کسی نہ کسی جو ٹینٹ سروسز ہوتی ہیں، جو ٹینٹس تمبو وغیرہ لگاتے ہیں، کیٹرنگ سروس ہوتی ہے، ان سے لینی پڑتی ہیں سیٹس چیئر وغیرہ، تو وہ نہیں ارینج کر پائے ہوں گے. اور ایک ایک سیکنڈ کے لیے مطلب انہوں نے اپنا جو بھی تھا سب کو دیکھے، ایک غلطی ہو گئی تو بھائی معاف کر دو. چیئر پہ نہیں بٹھایا انہوں نے، چلو بھائی ہینا جی اب آئندہ کبھی آپ دیں کسی کو، ڈونیٹ کریں، چیریٹی کو آپ راشن دیں تو آپ کرسیوں کا انتظام پلیز ضرور کر لیجیے گا. اب آپ معاف کر دیجیے ان کو کرسیاں، لیکن راشن تو دیا تھا نا، راشن تو آپ نے دیکھا نا ہر چیز اپنی آنکھوں سے. آپ کیوں کسی کی نیکی کے پیچھے پڑ گئی ہیں؟ آپ انڈس کے پیچھے پڑ گئی، انڈس کے پیسے جو کہ پلوشا کے پاس بھی نہیں آنے، ڈائریکٹ ہاسپٹل میں جانے، ان کے اکاؤنٹس میں جانے، آپ پیچھے پڑ گئی. اس میں بھی ٹرانسپیرنسی نہیں ہے، مطلب پلوشا کا نام نہ آئے، لیکن آپ نے جب کسی کو نیڈی پیپل جو آپ کے پاس آئے آپ نے ان کو فارورڈ کرنا ہو تو آپ کو پلوشا ہی نظر آئیں گی. لیکن پلوشا آپ کو کیسے بھروسہ کریں؟ آپ اس قابل ہی نہیں ہیں، آپ اس قابل نہیں ہیں. پلوشا تو بعد میں ہم آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے، جس طرح آپ یو ٹرن لیتی ہیں، اپنی باتوں سے مکر جاتی ہیں. اور انہوں نے تو اس حوالے سے ایک جملہ تک نہیں نکالا ملکانی جی نے. ملکانی جی، افسوس کی بات ہے، آپ افورڈ کر سکتی تھی، آپ کے آس پاس ایسے بہت سے لوگ ہوتے تو جو ہے، لیکن آپ آگے نہیں بڑھی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ نے، علی مدر نے کہیں نہ کہیں ان کی غلطی ان کو پوائنٹ آؤٹ کرائی ہے، تبھی ان کو اتنی جلدی جلدی لائیوز کرنے پڑ رہے ہیں. اینی ویز، ہم وہ لوگ نہیں ہیں کہ ہم فضول میں کسی پہ انگلیاں اٹھائیں. کل ایک اور بھی کامنٹ میرے پاس آیا جو کہ بنٹی بنٹی یا بنی بنی نام سے تھے یا تھیں، جو بھی ہیں، انہوں نے مجھے سنسیئر ایڈوائس دی کہ جس طرح ریئیکشن ود مائی ولاگ ہے، وہ بڑے بڑے انفلوئنسرز پہ ریئیکشن دیتی ہے، تو میں سنسیئرلی ایڈوائس آپ کو دے رہا ہوں کہ آپ ان پہ کریں. اور کیونکہ میں نے رفلی ریڈ کیے ہیں اور میں نے ابھی ان کے حوالے سے ویڈیو بنانی تھی، لیکن آپ آج پھر اپنا لائیو لے کر آ گئی. تو انہوں نے جو ہے یہی مجھے ایڈوائس کیا کہ بڑے انفلوئنسرز پہ میں بناؤں تو میرا جو ہے ویڈیوز وائرل جائیں گی اور ویوز بھی زیادہ آئیں گے. کیونکہ ریئیکشن ود مائی ولاگ جو ہیں وہ تو میرا نام لیں گی نہیں اپنی اس میں، اور وہ سنیں گی بھی نہیں. نہیں، نام تو وہ نہیں لیں گی کیونکہ نام سے وہ انسیکیور ہیں کہ لوگ ہمیں آ کے کہیں سن نہ لیں اور اپنی رائے نہ بدل دیں. تو نام نہ لینے کی وجہ یہ ہے. اور لیکن سنتی وہ پورا ہیں، نام لیے بغیر وہ ہمارے ہر کویسچن اور ہماری پورے ہی جو ہمارا کانٹینٹ ہوتا ہے، جو ہمارا جواب ہوتا ہے نا، اس کا جواب وہ دے چکی ہوتی ہیں. تو آج آپ جو بھی ہے نا جوابات، آپ وہ بھی اس میں سن سکتے ہیں. آپ کو پروف مل جائے گا کہ وہ سنتی ہیں. اور بھی اگر کوئی آپ ہماری ویڈیو نکال کے اور ان کی سنیں نا، تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جوابات سارے آ رہے ہوتے ہیں اور ہمیں کمپلیٹلی مانیٹر کیا جا رہا ہوتا ہے کہ ہم کیا بول رہے ہیں، کیا نہیں بول رہے. اور آپ نے بنٹی بنی جو بھی ہیں، آپ نے جو بھی مجھ سے جو ہے ریکویسٹ کی، آپ کا نام اس لیے سوری میں غلط لے رہی ہوں، چینل حالانکہ آپ کا فیک نیم ہے، لیکن کیونکہ میں یہ پیسٹ بعد میں کروں گی آپ کا کامنٹ، اور میں وائس اوور پہلے کر رہی ہوں. تو اس میں ویوز کا جو آپ نے کہا، ویوز پہ آپ دیکھ لیں کہ میں ریگولر ڈیلی بیسس پہ بناتی نہیں ہوں میرا، جبکہ مونیٹائز ہے میرا چینل. اور میں ابھی یہ ویوز کی دوڑ میں لگنا بھی نہیں چاہتی. فی الحال تو میں دیکھ رہی ہوں کہ کتنی گندگی چل رہی ہے یوٹیوب پہ، نہ میں ویوز کی دوڑ میں اور نہ ہی وائرل ہونے کی دوڑ میں. اور میں صرف جو میں بناتی ہوں نا، ایکچولی جس حوالے سے میں بات کرتی ہوں، میرا وہ جو میسج ہوتا ہے اس جگہ کنوے ہو جاتا ہے، پہنچ جاتا ہے کہ جس کو بات پہنچائی جا رہی ہوتی ہے. فی الحال ہم ان ریئیکشن والوں سے ہی چند جو ہیں مخاطب ہو رہے ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت سے لمٹس کراس کیے ہیں، بہت جگہ انہوں نے بہت بری لینگویج، تھم نیلز، اور مطلب کہ بہت ہی غلط وے میں، اور پرسنل چیزوں کو لوگوں کی ڈسکلوز کرنا، اور کریکٹر اسیسینیشن، جو بھی چیزیں آپ پیچھے سن لیں، بار بار ہم کیا ریپیٹ کریں. تو یہ والے کام کرتے رہے ہیں. اس لیے میں ابھی کسی ویوز کی دوڑ میں نہیں ہوں کہ میرے ویوز آ جائیں. ابھی ہم ان سے تو بات کر لیں، اور یہ سب سن رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور پھر یہ آگے آپ کی ہی جو ہے ایک آپ کے پاس ریکویسٹ لے کے گئیں جن کو آپ نے انسلٹ کی اور بہت ہرٹ کیا، جس کی کہانی آپ نے کل آئی تھنک ان کی فضا کی ہی سنائی تھی کہ جنہوں نے آپ سے کپڑے مانگے تو آپ نے وہ جادو ٹونے والی کہانی بنا دی، اور اب آپ نے لائف بھی ڈیلیٹ کر دی ہے. تو وہ بندی بیچاری ساری رات روتی رہی. میں نے ان کے جو کامنٹ ہے باقی آپ سب بھی پڑھ سکتے ہیں اس میں کہ وہ کیا بول رہی ہیں. تو آپ مدد کرنے والی کہاں سے ہو گئیں؟ اور سیم یہی چیزیں بکس اور اپنی تعلیم کی پرابلمس کہ مجھے اپنی تعلیم مکمل کرنی ہے، جو اس طرح کی چیزیں ہیں. مسلم لائف اسٹائل ریئیکشن چینل نے آپ کو ریکویسٹ کی، آپ نے ان کی ہیلپ نہیں کی، ان کی تذلیل کی. اور پھر آپ کہتی ہیں کہ آپ کو کچھ نہ کہا جائے، اور آپ اپنے لائیو میں کہہ رہی ہیں کہ وہ جھوٹی ہے، اس سے زیادہ کیا ہوگا، اس نے 70K لکھا ہوا ہے. بھئی یہ تو ایک ٹرکس اینڈ ٹیکٹس ہیں. بہت سے لوگوں نے آگے 1 ملین ویوز اور سبسکرائبر ایسا لکھا ہوا ہوتا ہے، اور کہیں نہ کہیں وہ ورک بھی کرتا ہے. آپ انہوں نے اپنے چینل کا نام کیا لکھا ہوا ہے؟
दिस इज़ नॉट योर प्रॉब्लम, सो माइंड योर ओन बिजनेस। जिधर तक आपका काम है ना, आप उतना ही रखें। आपके भी चैनल्स के नाम जो लोग फिर रख रहे हैं ना, वो बस ठीक ही हैं। आप पे वैसे रिएक्शन विद माई व्लॉग तो कुछ भी नहीं है। माई व्लॉग तो आप पता नहीं क्या वही रिपीटेड अपने बैकग्राउंड की वीडियो दिखाती रहती हैं, पत्ता दिखाती रहती हैं, और उस पर फिर आप बात करती रहती हैं। तो किसी के इतने पर्सनल अटैक आप मत कीजिए, ठीक है। और फिलहाल आपके लिए इतना ही था मेरे पास बोलने के लिए, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता, बल्कि बाकी हम तो कम ही डाल रहे होते हैं। फ्राइडे को इबादत का दिन होता है, लेकिन आप शेम ऑन यू, आप किसी और से क्या कमिटमेंट करेंगी, या आप जो है किसी चीज़ को जस्टिफाई क्लैरिफाई करेंगी। आप तो अल्लाह ताला से किए गए कमिटमेंट्स ही नहीं पूरे कर सकती, तो शेम ऑन यू। और शट अप टू यू, कि आप जो दूसरों को शट अप कर रही हैं ना, एक्चुअली आपके ये काम होते हैं कि आपको शट अप कॉल दी जाए, कि आप अपने काम जो हैं, ये गंदगियां हैं ना, काइंडली रोक दीजिए। अगर आपसे इज्जत से बात की जाती है तो थोड़ी इज्जतदार बनने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो आज आपने इन 3 दिन में जो 8 महीने से आई थिंक जोरों पे तमाशा लगाया हुआ था चैरिटी पे, आप जिनको जिल्लत देना चाह रही थी, एक्चुअली आप उनका स्टेटस क्लियर कर गई हैं। अब आप बेशक 100 बैठकर कर लीजिए लाइव, ठीक है। आप अपनी ट्रांसपेरेंसी पर और उनकी अकाउंटेबिलिटी जो आपने करनी थी, आप बेशक 100 लाइव कर लें, लेकिन आपकी वो जो लाइव थी कि आप फॉरवर्ड कर रही हैं, आप बेशक डिलीट कर दें। लोगों के पास तो प्रूफ आ ही जाते हैं ना। तो आपने वो जो फॉरवर्ड की पलवशा कुक्स ऑफिशियल की फैमिली की तरफ अपनी रिक्वेस्ट, ये उनके लिए काफ़ी है कि आपने उनको सही साबित खुद कर दिया, ठीक है। दिस इज़ द डिसीजन ऑफ अल्लाह सुब्हान व तआला कि उन्होंने करवाया, वरना तुम्हारी क्या औकात है भाई रिएक्शन विद माई व्लॉग। मैं तो तुम्हें खैर इज्जत ही देती हूँ सिर्फ इसलिए कि तुम जो है अल्लाह ही की मानने वाली हो, प्यारे नबी पाक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मानने वाली हो, और अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ करने वाले हैं, हिदायत देने वाले हैं। काश ऐसा हो जाए और आपको हिदायत मिल जाए, और जो आप आस पास घूमते मासूम से छोटे से बच्चे के सामने ये जो खराफात और बकवास याद कर रही होती हैं, खुदारा बंद करो, खुदारा बंद करो। आगे तुम्हारे बच्चे ने दुनिया के साथ जीना है, उसको शैतान नहीं इंसान बनाओ, ठीक है। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़। जी, तो आप तो उस फैमिली के लिए बिल्कुल कुछ नहीं कर सकी, तो अभी तक बेनिफिशियल बातें की जो ऑफ़र है वो तो बरकरार है। आप उनकी तरफ फॉरवर्ड, अगर वो फैमिली सुन रही हो तो ज़रूर जो है बेनिफिशियल बातें पर जाके कमेंट करें, उनसे रब्ता करने की कोशिश करें, और इंशाल्लाह आपकी बहुत अच्छी मदद हो जाएगी वहाँ से। बस ये है कि जो नीडी फैमिली होती है उसको कुछ इन्वेस्टिगेशंस पे पूरा उतरना होता है, और डोनेट करने वाले को सेटिस्फाई करना होता है, क्योंकि जहाँ जेन्युइन नीडी फैमिलीज़ हैं, नीडी पीपल होते हैं, वहीं पे फ्रॉड भी बहुत होता है हमारे मुल्क में। तो थोड़ा बहुत तो मतलब इन्वेस्टिगेट करना पड़ता है, तो इसमें प्लीज़ माइंड करने वाली बात भी नहीं होती। और बस ये है कि पर्दापोशी रखनी चाहिए उस फैमिली के साथ। फिलहाल तो बहुत गलत किया गया, ये चीज़ मीडिया पर नहीं आनी चाहिए थी। एनीवेज, क्या पता उनका अल्लाह ताला कोई और वसीला बना दे। और आज की जो लाइव थी इस रिएक्शन चैनल की, उसका मुझे एक पहलू ये भी नज़र आता है कि वो जो कल जल्दी में उनकी तरफ फॉरवर्ड कर गई थी कि पलवशा को फॉरवर्ड करें, तो उनको एहसास हुआ कि मैंने गलती कर दी, और मैंने एक तरह उनको सही साबित कर दिया। और आज वो फिर इसलिए अपना नया पिटारा बॉक्स खोल के और एक अदालत लगा के बैठ गई। अपनी ट्रांसपेरेंसीज की और उनकी अकाउंटेबिलिटी क्यों की गई, क्यों क्वेश्चंस किए गए इस चीज़ की कि कहाँ पे वो गलत थे और कहाँ पे मैं किस तरह से सही काम करने जा रही थी। क्योंकि अगर वो आज वाली ये लाइव ना करती तो फिर उनके आगे की चैरिटी मांगने के जो दरवाजे थे वो बंद हो जाते। क्योंकि अब ये जो ट्रांसपेरेंसीज को जो है सही साबित करने की कोशिश करेंगी कि मैं किस तरह से जो है एक ट्रांसपेरेंट चैरिटी लेना चाहती हूँ, तो उसके बाद ही वो इस काम में आगे बढ़ेंगी और चैरिटी की अपील्स करेंगी, और फिर वो इस कतार में आके चैरिटी लिया करेंगी दुनिया भर से और इस्तेमाल किया करेंगी। जब कोई बात में सच्चाई नजर आती है ना, तो तभी तकलीफ होती है। इसीलिए इनको भी शायद तकलीफ हुई। बस उंगलियां उठाना आसान है, बर्दाश्त करना मुश्किल है। जब अपनी तरफ उंगली उठे तो प्लीज़ ख्याल करें आगे थोड़ा सा। उंगली उठाते हैं तो उंगली उठने को भी बर्दाश्त करते हैं। खैर, अब आप जो भी करें, पलवशा को तो आप ठीक साबित कर गई हैं। अब जितनी मर्जी आप बातें बनाती रहें।